Assalamu alaikum fourth year. Hope you all will be fine with the blessing of Allah Almighty. The fourth year, today we are going to start our next chapter, chapter 5, Nagasaki, August 9, 1945, written by Mikato Ichimaro. जी स्टूडेंट्स, आज जो हमने चैप्टर स्टार्ट करना है उसका नाम है नागासाकी अगस्त 9, 1945, जिसे मिकाटो इचिमारो ने लिखा है. ये जापानीज़ राइटर हैं और इनफैक्ट इस ऐसे में इचिमारो ने जो है वो एटमी हमले के बारे में, जिनके वो खुद जो हैं वो आई विटनेस थे यानी शाहिद थे, उसके बारे में जो है वो रोशनी डाली है. बताया है कि जब अलाइड फोर्सेस, जिसमें अमेरिका, ब्रिटानिया और जो है फ्रांस के ममालिक शामिल थे, जिनको हम अलाइड फोर्सेस कहते हैं, ये इन लोगों ने जापान के दो शहरों पर, हिरोशिमा और नागासाकी पर जब एटॉमिक बॉम्ब किया था, एटॉमिक बॉम्ब से अटैक किया था, तो उस वक़्त क्या क्या डिस्ट्रक्शन वहाँ पर हुई, और वो तमाम डिस्ट्रक्शन जो कि राइटर ने खुद अपनी नज़रों से जिनको देखा था उसके बारे में उन्होंने बताया है. तो हम लोग, ये जो आपके सामने है ये उसकी उर्दू समरी है, जो बेटा आप खुद पढ़ सकती हैं, इसको आप खुद पढ़ लीजिएगा. लेकिन मैं आपको क्वेश्चन की तरफ लेके जाऊंगी और हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, जिसको हम इसकी ब्रीफ समरी भी कह सकते हैं. राइट अ नोट ऑन द डिस्ट्रक्शन कास्ड बाय एटॉमिक बॉम्ब या गिव एन अकाउंट ऑफ द डिजास्टर अकर्ड ऑन अगस्त 9, 1945 एट नागासाकी. 9 अगस्त 1945 में नागासाकी पर जो एटॉमिक बॉम्ब हुआ, जो एटमी हमला हुआ अलाइड फोर्सेस की तरफ से, उसके नतीजे में होने वाली जो तबाहकारी थी, जो तबाही थी, उसके बारे में आपने हाल बताना है, उसकी सारी वजाहत करनी है. तो इसमें ज़ाहिर है जब आप ये वजाहत करेंगे, उस तबाही के बारे में बताएंगे, डिस्ट्रक्शन के बारे में बताएंगे, तो आपका पूरा ऐसे डिस्कस हो जाएगा. तो आप ये कह सकते हैं ये ऐसे की एक शॉर्ट सी समरी भी है. जी, Mikato Ichimaro has given us a striking and impressive account of the destruction caused by bombing at Nagasaki. इस ऐसे में इचिमारो ने जो है वो नागासाकी में होने वाली एटॉमिक बम का जो अटैक हुआ था, यानी जो बमबारी हुई थी, और उसके नतीजे में होने वाली जो तबाही है, उसके बारे में बड़े मौसर अंदाज में हमें वजाहत बयान की है. द एटम बॉम्ब वाज ड्रॉप्ड एट नागासाकी बाय द अलाइड जो हैं, जो अमेरिका, ब्रिटानिया और फ्रांस की जो ममालिक थे, उनकी फोर्सेस ने, उनकी फ़ौजों ने, जो कि अलाइड फोर्सेस कहलाती थी, उन्होंने नागासाकी पर जो है वो बम गिराया ड्यूरिंग द सेकेंड वर्ल्ड वार. कब? दूसरी जंग अज़ीम के दौरान. और आपको यहाँ पर मैं बताती चलूँ कि दूसरी जंग अज़ीम का जो टाइम था वो 1940 से 1945 तक था. The writer of the essay gives many detail of the horror and destruction of Nagasaki during bombing. क्योंकि नागासाकी में बमबारी के दौरान जो खौफ व हरास और जो तबाही हुई, इस बारे में राइटर ने इस ऐसे में मुकम्मल वजाहत से बयान किया है. द एटॉमिक अटैक बाय द अलाइड वाज क्वाइट इनह्यूमन एंड क्रूअल. क्योंकि अलाइड की तरफ से होने वाला ये जो एटॉमिक बॉम्ब का जो अटैक था, वो मुकम्मल तौर पर जो है गैर इंसानी और जालिमाना हमला था. इट रिड्यूस द होल सिटी ऑफ नागासाकी टू रबल्स. क्योंकि इसने पूरी नागासाकी के शहर को जो है वो रबल्स मीन्स मलबे का ढेर बना दिया था. द बॉम्बिंग टुक प्लेस ऑन अगस्त 9, 1945. और ये जो बमबारी हुई थी वो 9 अगस्त 1945 को जो है वो वाक़या हुई. द राइटर वॉज अ फर्स्ट ईयर स्टूडेंट एट द नागासाकी मेडिकल कॉलेज. और उस वक़्त जो इचिमारो ये राइटर थे हमारे ऐसे के, वो उस वक़्त नागासाकी मेडिकल कॉलेज के फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट थे. अगस्त 9, 1945 वॉज अ क्लियर, हॉट एंड ब्यूटीफुल समर डे. और 1945 में अगस्त 9 को वो एक साफ, गर्म और खूबसूरत गर्मियों का दिन था, जिस दिन ये वाक़या रूनुमा हुआ. द राइटर वॉज सिटिंग इन हिज रूम विद अ फेलो स्टूडेंट व्हेन ही हर्ड द साउंड ऑफ B-29 एयरक्राफ्ट ओवरहर्ड. उस वक़्त जो राइटर था वो अपने दोस्तों के साथ, अपने क्लास फेलोज़ के साथ जो है वो अपने रूम में बैठा हुआ था, जब उन्होंने अपने ऊपर से जो है वो B-29 जो एयरक्राफ्ट का नाम था, उसकी आवाज़, गुजरने की आवाज़ सुनी. A few minutes later, कुछ ही मिनट्स के बाद, the air flashed a brilliant yellow and there was a huge blast of wind. और थोड़ी ही देर बाद हवा में जो है वो एक तेज़ जर्द रंग की रोशनी चमकी और वहाँ पर एक ज़बरदस्त धमाका हुआ. द राइटर एंड हिज फ्रेंड वर टेरिफाइड. राइटर और उसके दोस्त जो थे वो खौफज़दा हो गए और वो नीचे सीढ़ियों की तरफ गुस्ल खाने में अपने आप को छुपाने के लिए भागे. He lost his senses. वो बेहोश हो गया, उसने अपने हवास खो दिए. When he came to senses, और जब वो दोबारा होश में आया, he found that he was badly injured. तो उसने देखा कि वो अब बुरी तरह से ज़ख्मी हो गया है. The sky had turned from blue to black. और पूरा आसमान जो है वो
نیلے سے کالے رنگ میں تبدیل ہو گیا ہے. اینڈ دا بلیک رین اسٹارٹیڈ ٹو فال، اور کالے رنگ کی جو بارش ہے وہ برسنا شروع ہو گئی ہے. یہاں پر کالے رنگ کی بارش برسنے سے مراد یہ ہے کہ اس ایٹامک بام کی وجہ سے، اس بمباری کی وجہ سے ہر طرف کالا دھواں تھا. دا اسٹون والز بٹوین دا ہاؤسز، اور گھروں کے درمیان جو پتھر کی دیواریں تھیں وہ ریڈیوس ٹو ڈسٹ، وہ ملبے میں تبدیل ہو چکی تھیں، خاک میں مل گئی تھیں. آفٹر اے شارٹ ٹائم، کچھ ٹائم کے بعد، ہی ٹرائی ٹو گو ٹو ہز میڈیکل اسکول ان یوراکامی، کچھ دیر کے بعد اس نے اپنے میڈیکل کالج جو کہ یوراکامی میں تھا وہاں جانے کی کوشش کی. ہی میٹ مینی پیپل کمنگ بیک فرام یوراکامی، اور اس نے دیکھا کہ بہت سے لوگ یوراکامی سے واپس آئے ہیں، یعنی وہ بہت سے ایسے لوگوں سے ملا جو یوراکامی سے واپس آ رہے تھے. دیئر کلاتھس ور ان ریگس اینڈ شرڈ آف اسکن ہنگ فرام دیئر باڈیز، ان کے جو کلاتھس تھے، ان سے جو کپڑے تھے وہ چیتھڑوں میں بدل چکے تھے، اور ان کے جو جلد کے چیتھڑے تھے، جو ٹکڑے تھے، وہ لٹک رہے تھے ان کی باڈیز کے ساتھ، ان کے جسموں کے ساتھ. دے لک لائک گھوسٹ ود ویکنٹ اسٹیئر، اور وہ کیا دکھائی دے رہے تھے؟ وہ بھوت دکھائی دے رہے تھے، خالی نظروں والے، یا خالی نظروں کے ساتھ. ہی ریچ یوراکامی دا نیکسٹ ڈے آن فٹ، نیکسٹ ڈے یعنی اگلے دن جو ہے وہ پیدل اپنے اسکول یوراکامی میں موجود اسکول میں پہنچا. اٹ آفرڈ آ سائٹ آف ہول سیل ڈسٹرکشن اینڈ ہارر، اور وہاں پر وہ پورا جو منظر تھا، ایک وسیع منظر جو ہے تباہی اور خوف کا دکھائی دیتا تھا. اونلی دا کنکریٹ اینڈ آئرن اسکیلٹن آف دا بلڈنگز ریمین اسٹینڈنگ، کیونکہ وہاں پر صرف بجری اور سیمنٹ کے جو خالی بلڈنگز کے، عمارتوں کے جو ڈھانچے جو ہیں وہ باقی کھڑے تھے. دیر ور ڈیڈ باڈیز ایوری ویئر آن ایچ اسٹریٹ کارنر، اور گلی کے ہر کونے میں، ہر طرف جو تھیں وہ کیا تھیں؟ ڈیڈ باڈیز تھیں. دیر ور ٹبز آف واٹر ٹو پٹ آؤٹ فائرز آفٹر دا ایئر ریڈ. ایئر ریڈ ہوتا ہے ہوائی حملہ. ہوائی حملے کے بعد وہاں پر جو ہے وہ پانی کے ٹب تھے آگ کو بجھانے کے لیے. دا وونڈیڈ کرائڈ فار واٹر، اور جو زخمی لوگ تھے، وونڈیڈ لوگ تھے، وہ پانی کے لیے چلائے. بٹ دے ڈائڈ وداؤٹ اٹ، لیکن وہ مر گئے اس کے بغیر ہی. نیئر دا اسکول، اور اسکول کے قریب، دا رائٹر سا چیرڈ باڈیز آف مین اینڈ وومین. چیرڈ باڈیز ہوتا ہے جلی ہوئی، برنڈ باڈیز، اور اسکول کے نزدیک رائٹر نے جلی ہوئی عورتوں کی اور مردوں کی جلے ہوئے جسموں کو دیکھا. دا رائٹر could not get rid of the sound of crying women in the destroying field، اور تباہ شدہ میدانوں میں چلاتی ہوئی عورتوں اور مردوں کی آوازوں سے رائٹر جو ہے وہ چھٹکارا نہ پا سکا. دا رائٹر واز فلی ڈسکسٹڈ ود دا ڈسٹرکشن، رائٹر کو، مصنف کو مکمل طور پر ڈسکسٹڈ ہوتا ہے ویسے ناگواری گزرنا، نفرت ہونا، نفرت ہو گئی تھی ود دا ڈسٹرکشن، تباہی کے ساتھ. ہی سا، جو اس نے دیکھی، ڈیورنگ دا بومبنگ آف ناگاساکی، جو اس نے ناگاساکی کے درمیان، جو ناگاساکی میں ہونے والی بمباری کے دوران جو دیکھی تباہی، اس سے اس کو نفرت ہو گئی تھی. جی بیٹا، یہ تھا آپ کا ناگاساکی اگست 9 1945 چیپٹر کا فرسٹ کوسچن، جو آپ کا ایک شارٹ سمری بھی ہے. نیکسٹ ہم کل دیکھیں گے کہ ہم نے کل کون سا کوسچن کریں، لیکن فی الحال آپ کا ایک یہ کوسچن ہی آپ کریں گی تو آپ کا جو ہے وہ یہ چیپٹر جو ہے وہ تیار ہو جائے گا. کل کے لیے آپ یہی کوسچن پریپیئر کریں. ٹل دین، اللہ حافظ، ہیو اے نائس ڈے.